बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पिछली वीडियो में हमने ऑर्डर 5 में मौजूद समन्स के बारे में समझा था कि समन्स क्या होते हैं, इसको कौन भेजता है, इसके कॉन्टेक्ट्स क्या होते हैं, इसके एसेंशियल्स क्या होते हैं। जबकि आज की इस वीडियो में हम समझेंगे मोड ऑफ सर्विस ऑफ समन्स के बारे में, जिसको डील करता है ऑर्डर 5 में मौजूद रूल 9 से लेकर 20 तक। देखिए, मोड ऑफ सर्विस ऑफ समन्स से मुराद ये है कि जब एक दफ़ा मुकदमा दायर हो गया तो उसके बाद जो कोर्ट है वो डिफेंडेंट को समन्स किस तरीके से भेजेगी। इसके अंदर जो पहला मोड है वो पर्सनल और डायरेक्ट सर्विस से मुतल्लिक है, जो कि ऑर्डर 5 में मौजूद रूल 10 से लेकर 16 तक मौजूद है और फिर रूल 18 में मौजूद है। अब पर्सनल और डायरेक्ट सर्विस से मुराद ये है कि जो डिफेंडेंट है यानी कि जो मुद्दाले है उसको पर्सनली तौर पर सर्व करके या डायरेक्ट तौर पर उसको समन पहुंचाना। ऑर्डर 5 के रूल 12 में लिखा है कि जो समन होगा वो डिफेंडेंट को पर्सनली सर्व किया जाएगा, या फिर अगर उसका कोई ऑथोराइज्ड एजेंट है तो उसको पर्सनली सर्व किया जाएगा। इसी तरह ऑर्डर 5 रूल 15 में बताया गया है कि अगर सूरत हाल ऐसी हो कि जब समन डिफेंडेंट को सर्व किया जाना हो लेकिन डिफेंडेंट अपने पते पर मौजूद ना हो और बावजूद कोशिश के उसको ढूंढा ना जा सकता हो, तो ऐसी सूरत में ऐसा समन जो है उसके फैमिली मेंबर्स में से किसी मेल मेंबर को सर्व किया जाएगा, यानी कि जो मेल मेंबर वहां पे मौजूद होगा उसको सर्व किया जाएगा, फीमेल मेंबर को सर्व नहीं किया जाएगा। रूल 14 ये कहता है कि अगर मुकदमा किसी गैर मुनकुला जायदाद यानी कि इमूवेबल प्रॉपर्टी से मुतल्लिक हो और डिफेंडेंट वहां पर मौजूद ना हो और इसके अलावा डिफेंडेंट का वहां पर कोई ऑथोराइज्ड एजेंट भी मौजूद ना हो, तो ऐसी सूरत में समन की तामील डिफेंडेंट के बजाय वहां पर कोई मौजूद उसका कोई एजेंट जो कि उस जायदाद की देखभाल कर रहा हो या वो जायदाद उसके कब्जे में हो, तो ऐसे एजेंट को ऐसे समन की तामील करवाई जा सकती है। इसी तरह ऑर्डर 5 का रूल 11 ये कहता है कि अगर किसी मुकदमे में 2 या 2 से ज्यादा डिफेंडेंट्स हों तो ऐसी सूरत में जितने भी डिफेंडेंट्स होंगे उन सब को उस समन की तामील करवाई जाएगी। ऑर्डर 5 रूल 16 जो है ये एक्नॉलेजमेंट से मुतल्लिक है, यानी कि सर्विंग ऑफिसर जब समन की तामील करवानी जाएगा तो चाहे तो समन की तामील डिफेंडेंट से करवाए या उसके घर में मौजूद किसी मेल फैमिली मेंबर से करवाए या उसके एजेंट से करवाए या उसके बिहाफ पर किसी और शख्स से करवाए। जैसी भी सूरत हाल हो, जब वो तामील करवाएगा तो ओरिजिनल समन पर वो उसकी एक्नॉलेजमेंट करवाएगा ताकि उसके पास सबूत हो कि उसने समन डिलीवर कर दिया है। ऑर्डर 5 रूल 18 ये कहता है कि जब सर्विंग ऑफिसर समन सर्व करेगा तो वो असल समन पे रिपोर्ट तहरीर करेगा कि समन किस टाइम और किस डेट को सर्व किया गया, जबकि उसकी जो कॉपी है वो ऑर्डर 16 के मुताबिक उस शख्स को दी जाएगी जिसको वो समन सर्व किया गया हो। इसके अलावा असल समन पर यह भी तहरीर किया जाएगा कि समन जिसको सर्व किया गया है उसको किस शख्स ने पहचाना है। देखिए, जब असल शख्स को समन सर्व नहीं किया जाता, उसके एजेंट को सर्व किया जाता है या किसी और शख्स को जो कि वहाँ पे मेल फैमिली मेंबर हो या फिर जिसकी निगहदाश्त में वो जायदाद हो, जब उसको सर्व किया जाएगा तो उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए किसी दूसरे शख्स की एज ए विटनेस सिग्नेचर लिए जाएंगे कि उसने उस शख्स को पहचाना है जिसको वो समन सर्व किया गया है। इसके बाद दूसरा जो तरीका है सर्विस ऑफ समन्स के बारे में है वो है सर्विस ऑफ समन्स बाय कोर्ट, जो कि रूल 9 में बयान किया गया है कि जब कोई मुकदमा दायर किया जाता है और डिफेंडेंट जो है वो उस कोर्ट की इख्तियार समाअत के अंदर मौजूद हो जहाँ पे वो दावा दायर किया गया हो, या फिर उसका कोई एजेंट उस कोर्ट के इख्तियार समाअत के अंदर मौजूद हो जहाँ पे
دعویٰ دائر کیا گیا ہو تو ایسی صورت میں ایسا جو سمن ہوگا وہ اس کورٹ کے آفیسر کے ذریعے اسے ڈیلیور کیا جائے گا یا پھر کسی رجسٹرڈ پوسٹ ڈیڈ کے ذریعے اسے ڈیلیور کیا جائے گا یا کوریئر سروس کے ذریعے اسے ڈیلیور کیا جائے گا یا پھر کوئی بھی ایسا طریقہ جو کہ قانونی طور پر ویلڈ ہو اس طریقے کے ذریعے سمن سرو کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ سروس آف سمنس کا ایک اور طریقہ کار ہے، وہ ہے سبسٹیٹیوٹری سروس۔ سبسٹیٹیوٹری سروس کب استعمال ہوگی؟ جیسا کہ رول 17 اور رول 19 میں بیان کیا گیا ہے۔ رول 17 کے مطابق جب سرونگ آفیسر ڈیفینڈنٹ کو ڈھونڈنے کی پوری کوشش کرے لیکن اس کے باوجود وہ ڈیفینڈنٹ یا اس کے ایجنٹ کو سمن کی تعمیل نہ کروا سکے، ایکنالجمنٹ نہ کروا سکے، تو ایسی صورت میں جو سمن ہے وہ رول 17 کے مطابق ریٹرن ہو جائے اور جو سرونگ آفیسر ہے وہ اس سے متعلق ایفیڈیوٹ پیش نہ کر سکے، تو ایسی صورت میں سبسٹیٹیوٹری سروس آف سمنس استعمال کیا جائے گا۔ اب سبسٹیٹیوٹری سروس آف سمنس میں کورٹ کیا کرے گی کہ کورٹ آرڈر جاری کر سکتی ہے کہ ایسا جو سمن ہے ایسے ڈیفینڈنٹ کی رہائش کے باہر چسپاں کیا جائے یا پھر ایسا ڈیفینڈنٹ جہاں پہ آخری دفعہ رہائش پذیر تھا اس جگہ کے باہر نمایاں مقام پر چسپاں کیا جائے یا جہاں پر وہ اپنا بزنس کیری آن کرتا تھا، جہاں پہ اس کا دکان تھی یا جہاں پہ وہ اپنا کاروبار چلاتا تھا اس کے باہر کسی نمایاں جگہ پر اس کو چسپاں کر دیا جائے جہاں سے آتے جاتے افراد کی نظر اس پر پڑ سکے۔ چسپاندگی کے بعد سرونگ آفیسر سمن کی جو اوریجنل کاپی ہوگی، کیونکہ وہ اس کی فوٹو کاپی وہاں پہ چسپاں کرے گا لیکن جو اوریجنل کاپی ہوگی وہ اس کے پیچھے اپنی رپورٹ تحریر کرے گا کہ میں نے فلاں تاریخ کو فلاں وقت پر یہ سمن وہاں پہ چسپاں کیا ہے اور اس کے فلاں فلاں اشخاص وٹنسز ہیں۔ آرڈر 5 کے رول 19 میں کورٹ کے پاس اختیارات ہیں کہ وہ ڈکلیئر کرے کہ سمن کی تعمیل ہو چکی ہے یا نہیں ہوئی، کیونکہ سرونگ آفیسر جب رول 17 کے مطابق سمن عدالت میں بھیجتا ہے اور ساتھ اپنی رپورٹ تحریر کرتا ہے تو عدالت اس ایفیڈیوٹ کا مشاہدہ کرنے کے بعد یا پھر اس سرونگ آفیسر کو ایگزامن کرنے کے بعد اگر سمجھے کہ سروس آف سمنس ہو چکی ہے تو وہ اس کو ڈکلیئر کر دے گی، اگر وہ سمجھے کہ ایسی سمن کی تعمیل نہیں ہوئی تو وہ فردر آرڈر جاری کر سکتی ہے۔ یہ جو سبسٹیٹیوٹری سروس آف سمنس ہے اس کو عام طور پر استعمال نہیں کیا جاتا، یہ آخری حربے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے جب ڈیفینڈنٹ کا بالکل پتہ نہ چل سکے، ڈیفینڈنٹ یا اس کے کسی ایجنٹ سے سمن کی تعمیل نہ کروائی جا سکے، تو ایسی صورت میں عدالت سبسٹیٹیوٹری سروس آف سمنس کا آرڈر جاری کر سکتی ہے، جیسا کہ آپ کو بتایا کہ افکس کروا سکتی ہے اس کی کاپی کسی نمایاں مقام پر، چاہے وہ اس کے گھر کے باہر ہو، چاہے وہ ایسی جگہ پہ ہو جہاں پہ وہ عام طور پر بزنس اپنا چلاتا ہو یا جہاں پہ وہ کوئی کام کرتا ہو، یا پھر کسی ماڈرن ڈیوائس کے ذریعے جیسے کہ واٹس ایپ وغیرہ یا ٹیلی گرام، فوٹوگراف وغیرہ، ٹیلیکس فیکس وغیرہ، ان کے ذریعے بھی سمن کی تعمیل کروائی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جہاں پہ ڈیفینڈنٹ کی رہائش ہو وہاں پہ اعلان کروا کر، منادی کروا کر سمن کی تعمیل کروائی جا سکتی ہے، یا پھر کسی اخبار وغیرہ میں اشتہار دے کر بھی سمن کی تعمیل کروائی جا سکتی ہے، یا پھر کوئی بھی ایسا طریقہ کار اختیار کیا جا سکتا ہے جس کو عدالت مناسب سمجھے۔ جب بھی کورٹ سبسٹیٹیوٹری سروس آف سمنس کا آرڈر جاری کرے گی تو وہ اپنی گراؤنڈز تحریر کرے گی کہ وہ ایسا آرڈر کیوں جاری کر رہی ہے، اس کو کیوں ضرورت پیش آئی کہ وہ سبسٹیٹیوٹری سروس آف سمنس جاری کرے، اور اس کے علاوہ سبسٹیٹیوٹری سروس آف سمن ایسے ہی افیکٹو ہوگا جیسے کہ وہ ڈیفینڈنٹ پر پرسنلی تعمیل کیا گیا ہو۔ جب ایسی سبسٹیٹیوٹری سروس آف سمنس کا آرڈر جاری کیا جائے گا تو ڈیفینڈنٹ کو کم از کم 15 دن سے زائد ٹائم کی مہلت دی جائے گی تاکہ وہ کورٹ میں اپیئر ہو۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔
اللہ حافظ.